अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ डॉक्टर मुईद पीरज़ादा। इस वक़्त 2 मुख़्तलिफ़ किस्म की डेवलपमेंट्स हमारे सामने। डेवलपमेंट्स तो बहुत हैं, 4-5 पॉइंट्स ऐसे हैं जो मैं आपके सामने लाना चाहता हूँ। लेकिन एक पैरेलल मतवाज़ी डेवलपमेंट्स चल रही हैं। एक तरफ एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान अब से थोड़ी देर में पेशावर में एक बहुत बड़े जलसे से खिताब करने वाले हैं, और एक तरह से आप ये कहिए कि कहने को तो ये अवामी राब्ता कैंपेन है, लेकिन वो अपनी इलेक्शन कैंपेन का बाकायदा यहाँ से आगाज़ कर रहे हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं पाकिस्तान के करंट नौ मुंतखब वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब, जिन्हें पीटीआई कहती है कि ये इम्पोर्टेड प्राइम मिनिस्टर है, इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म है। उन्होंने कराची में एक बहुत मसरूफ़ दिन गुज़ारा। लेकिन ये 2 पैरेलल मतवाज़ी डेवलपमेंट्स तो हैं ही, इसके साथ भी कुछ डेवलपमेंट्स बहुत इम्पोर्टेंट हैं। अब से चंद घंटे पहले अयाज सादिक साहब ने, जो पैनल ऑफ चेयर्स को ग़ालिबन हेड करते हैं, उसके इम्पोर्टेंट मेंबर हैं इस वक़्त, और इससे पहले पाकिस्तान की नेशनल असेंबली के स्पीकर रह चुके हैं। उन्होंने बहुत इम्पोर्टेंट एक प्रेस टॉक की तहरीक-ए-इंसाफ के इस्तीफ़ों के हवाले से, जिन्हें इस वक़्त नेशनल असेंबली सेक्रेटेरिएट जो है, वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा। उन्होंने धमकी दी कि वो एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, आला अदलिया के सामने इस हवाले से जा सकते हैं। वो मामला क्या है? उसके जवाब में फवाद चौधरी और हमाद अज़हर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, प्रेस टॉक की, वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। और फिर एक इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट वो है, जहां एक दिन पहले, 24 घंटे पहले, हिंदुस्तान और अमेरिका ने 2+2 मिनिस्टेरियल टॉक्स जो की, मीटिंग जो की वाशिंगटन में, वहां पर बाकी बातें तो उन्होंने की ही, जिसका जोर जो है वो रूस और यूक्रेन और एनर्जी की परचेजिंग के हवाले से था। लेकिन एक बार फिर अमेरिका और हिंदुस्तान ने इकट्ठे होकर ये मुतालबा किया, और ये हमने बहुत देर के बाद ये मुतालबा देखा। ग़ालिबन साढ़े 3-4 बरस में, पौने 4 बरस में इस किस्म की जॉइंट डिमांड जो है अमेरिका और हिंदुस्तान की तरफ से नहीं आई, जहां पाकिस्तान से मुतालबा किया गया, डू मोर, दहशतगर्दी के हवाले से, टेररिज्म के हवाले से, कश्मीर के हवाले से, मुंबई के हवाले से, पठानकोट के हवाले से। तो ये मैं सब चीज़ों पे छोटा-छोटा मैं कमेंट करना चाहता हूँ। लेकिन सबसे पहले हम देखते हैं कि पेशावर का जो जलसा है एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का, उसकी अहमियत क्या है? देखिए, कहने में तो ये अवामी राब्ता कैंपेन है। पेशावर रिंग रोड के ऊपर एक बहुत बड़ी जगह के ऊपर ये जलसा हो रहा है, और उम्मीद ये की जा रही है, चूँकि इफ्तारी से पहले ही बहुत बड़ी तादाद में वर्कर्स वहाँ पहुँच रहे थे, और आप समझें कि अगले डेढ़ 2 घंटे में इस जलसे का माहौल जो है वो सज जाएगा, और ये बहुत बड़ा जलसा होगा। अब कहने को ये अवामी राब्ता कैंपेन है, लेकिन मैं ये समझता हूँ, इस जलसे के ज़रिए इमरान खान बाकायदा तौर पर अपनी इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ कर रहे हैं। उस इलेक्शन कैंपेन का, जिस इलेक्शन की अभी कोई तारीख जो है वो मुतय्यन नहीं हो सकी, जिसकी कोई कमिटमेंट सामने नहीं आ सकी, लेकिन इमरान खान का अज़्म है और उनकी डिटर्मिनेशन है कि वो बहुत जल्दी ये अर्ली इलेक्शन जो है वो हासिल कर लेंगे, इस नए सेटअप से, जिस नए सेटअप को वो मान ही नहीं रहे, और इस सेटअप को इम्पोर्टेड सेटअप कह रहे हैं, और जिसके हवाले से उन्होंने असेंबली से, नेशनल असेंबली से तकरीबन 130 के करीब उन्होंने अब तक जो रिटन इस्तीफ़े हैं वो हासिल कर लिए हैं। ये वो इस्तीफ़े हैं जो डिप्टी स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली, जो इस वक़्त कासिम सूरी साहब, जो इस वक़्त इस नेशनल असेंबली के एक्टिंग स्पीकर हैं, जिनके खिलाफ अदम एतमाद की एक तहरीक आई है। लेकिन कासिम सूरी साहब ने रिज़ाइन नहीं किया। ना रिज़ाइन करने की सिर्फ़ और सिर्फ़ वजह ये है कि कासिम सूरी साहब इन इस्तीफ़ों को, जो 130 के करीब हैं, उन्हें वेरीफ़ाई करके नेशनल असेंबली के सेक्रेटेरिएट में जमा करवाना चाहते थे, और उन्होंने वेरीफ़ाई करके ये इस्तीफ़े नेशनल असेंबली के सेक्रेटेरिएट में जमा कर दिए हैं। ठीक? तो ये अब इमरान खान की इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ हो गया है। इसके बाद वो जाएँगे कराची। पहले उन्होंने कराची पहुँचना था 17 तारीख को, संडे को, लेकिन अब नए स्केड्यूल में जो प्रोग्राम इश्यू किया गया है, उसमें वो 16 तारीख को हफ़्ते के दिन कराची पहुँचेंगे, और कराची वो पहुँचेंगे मज़ार-ए-कायद के बाहर, जो बहुत बड़ा एक जगह है, बहुत, और उसकी ज़ाहिर है पाकिस्तान की सियासत में उसकी, और पाकिस्तान की रियासत में उसकी बहुत तारीख़ी अहमियत है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की वो का वो मज़ार है वहाँ पे, और वहाँ पर वो एक बहुत बड़े अज़ीम-उश-शान जलसे से खिताब करेंगे। और कराची अब इस वक़्त उनकी सियासत में, उनकी भी और शहबाज शरीफ साहब की भी, अपोज़िशन की भी, पीपल्स पार्टी की भी, एमक्यूएम, सभी की सियासत में, उनकी कैलकुलेशंस में कराची शहर ने एक गैर मामूली अहमियत जो है वो हासिल कर ली है। तो 16 तारीख को वो कराची पहुँचेंगे। उसके बाद पहले उन्होंने 23 तारीख को या 24 तारीख को लाहौर पहुँचना था, लेकिन अब वो, उसको भी बताया जा रहा है कि पीछे कर दिया गया है, और लाहौर में मीनार पाकिस्तान के बाहर इमरान खान साहब पहुँचेंगे 21 तारीख को। तो यूँ उन्होंने अपनी इलेक्शन कैंपेन, अवाम राब्ता मुहिम के नाम पे इमरान खान ने अपनी इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ कर दिया, और मैं कोशिश करूँगा कि पेशावर के जलसे के इम्पैक्ट के हवाले से एक मज़ीद वीडियो एनालिसिस जो है वो किया जाए। लेकिन अब आते हैं
उस दूसरी चीज़ पे जो बड़ी अहमियत की हामिल है, जो अब से चंद घंटे पहले एक्स स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली अयाज सादिक साहब ने, जो इस वक़्त पैनल ऑफ चेयर्स के सबसे इम्पोर्टेंट मेंबर हैं ऑपोज़िशन की तरफ से, और उन्होंने प्रिज़ाइड भी किया उस सेशन को, जहाँ अदम एतमाद की तहरीक जो है वो कामयाब हुई, जिसके नतीजे में शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर बन गए। 174 वोट लेके ही अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हुई थी, और 174 ही वोट लिए शहबाज शरीफ साहब ने प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए। तो यहाँ पर आप ये भी देखते हैं कि शहबाज शरीफ साहब की अपनी जो सिचुएशन है वो बड़ी डाइसी है, बड़ी फ्रेजाइल है, बड़ी डेलिकेट है, बड़ी नाजुक है, बड़ी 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 ही ब्रिटल एक सिचुएशन उनकी है शहबाज शरीफ साहब की एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। लेकिन अयाज सादिक साहब ने जो प्रेस टॉक की वो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रेस टॉक में अयाज सादिक साहब ने कहा कि तहरीक इंसाफ के बहुत से हमारे कुलीग्स जो हैं उन्होंने हमें अप्रोच किया है, और वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान ने उनसे ज़बरदस्ती एक फ़ोटोकॉपीड साइक्लोस्टाइल कागज़ के ऊपर इस्तीफ़े ले लिए हैं। इस्तीफ़ा हर मेंबर को अपने हाथ से साइन करके देना चाहिए। ये साइक्लोस्टाइल और ये जो टाइप्ड इस्तीफ़े हैं ये एक्सेप्टेबल नहीं है, और टाइप्ड इस्तीफ़ों के ऊपर ज़बरदस्ती लोगों के सिग्नेचर्स जो हैं वो ले लिए गए हैं। हम ये डिमांड करते हैं नेशनल असेंबली के सेक्रेटेरिएट से कि हर मेंबर पीटीआई का जिसने इस्तीफ़ा दिया है, जो गालिबन इस वक़्त 130 के करीब हैं, वो सब इंडिविजुअली आएँ नेशनल असेंबली के सेक्रेटेरिएट में, और वहाँ आकर उसे वेरीफ़ाई करें। अब ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है, और अगर ऐसा नहीं भी किया जाएगा तो हम ये हक रखते हैं कि हम दोबारा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने जा सकते हैं। और कासिम सूरी साहब तो ऑलरेडी एक ऐसे डिप्टी स्पीकर हैं जो इस वक्त एक्टिंग स्पीकर हैं, उन्होंने माना, लेकिन ये है कि वो तो ऑलरेडी अंडर चैलेंज हैं, और हम चाह रहे हैं कि 15 तारीख की एक स्केड्यूल दिया जाए उनको डी-सीट करने के हवाले से। वहाँ पर नेशनल असेंबली के अंदर एक वोट होना चाहिए, और अगर ऐसे वोट का स्केड्यूल नहीं दिया जाएगा तो हम दोबारा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और आला अदलिया में जा सकते हैं। पहली तो मैं आई मस्ट एडमिट दिस थिंग कि अयाज सादिक साहब जो हैं वो बहुत ही अच्छा बोलते हैं, बड़े पुरवकार तरीके से बोलते हैं, अपने आप को बहुत अच्छा कंडक्ट करते हैं, और बहुत बहुत ही एक डिसेंसी के साथ, एक बड़े वक़ार के साथ उन्होंने अपनी ये प्रेस टॉक की। उनके साथ शरी रहमान साहिबा भी थीं, लेकिन अयाज सादिक ने बहुत अच्छी तरह से अपने आप को कंडक्ट किया। ये और बात है कि जो कुछ उन्होंने कहा वो बहुत ट्रबलिंग है, इसलिए कि हमें अब याद आता है कि यही इससे मिलती-जुलती सूरत-ए-हाल अयाज सादिक साहब फॉर 2 रीज़न्स ये बहुत ट्रबलिंग है। पहले तो ये कि ये हमें याद करवाता है 2014 और 15 की जो कंट्रोवर्सी है, जब अयाज सादिक साहब फॉर्मली नेशनल असेंबली के स्पीकर थे, और उस वक़्त तहरीक-ए-इंसाफ के कोई 31-32 या 33 मेंबरान ऐसे थे, जिन्होंने इन राइटिंग अपने सिग्नेचर जो हैं, वो टेंडर कर दिए थे अयाज सादिक साहब को। अब अयाज सादिक साहब पैनल ऑफ चेयर हैं, स्पीकर जो हैं वो कासिम सूरी हैं, लेकिन अब अयाज सादिक साहब एज़ पैनल ऑफ चेयर और एज़ पीडीएम के रिप्रेजेंटेटिव की हैसियत से, पीएमएलएन के रिप्रेजेंटेटिव की हैसियत से ये कह रहे हैं कि हर बंदे को नेशनल असेंबली सेक्रेटेरिएट में पीटीआई के मेंबर को आना चाहिए, और वहाँ आके अपने आप को वेरीफाई करना चाहिए। उस वक़्त 2014 का जो टाइम पीरियड है उसमें अयाज सादिक साहब स्पीकर थे, और जब तहरीक-ए-इंसाफ ने अपने इस्तीफ़े सबमिट कर दिए थे इन राइटिंग नेशनल असेंबली के सेक्रेटेरिएट में, तब चूँकि स्पीकर थे न अयाज सादिक साहब, तो अयाज सादिक साहब का मुतालबा ये था कि हर पीटीआई का बंदा, मेंबर, एमएनए जिसने इस्तीफ़ा दिया है, वो ज़ाती तौर पर स्पीकर के ऑफ़िस में आए अकेले, जब कोई और ना हो, ताकि मैं उससे बात कर सकूँ कॉन्फिडेंशियली, प्राइवेटली, एहतमाद से, और मैं ये वेरीफ़ाई कर सकूँ कि वो वाक़ई ही नेशनल असेंबली से इस्तीफ़ा देना चाहता है। अब सिचुएशन बिल्कुल डिफरेंट है। अब सिचुएशन ये है कि कासिम सूरी साहब जो हैं वो एक्टिंग स्पीकर हैं। कासिम सूरी साहब ने ये वेरीफ़ाई कर लिया है इन द कैपेसिटी ऑफ द स्पीकर कि ये लोगों ने खुद उनके सामने साइन कर दिए हैं, और वो इस्तीफ़ा देना चाहते हैं। इससे पहले आपको याद होगा कि जब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की सिलेक्शन हुई, उनका इलेक्शन हुआ, जहाँ उन्होंने वोट लिया अदम एतमाद के बाद, और एजाज सादिक साहब उस सेशन को प्रिजाइड कर रहे थे, तो वहाँ पर पीटीआई के मेंबरान ने खड़े होकर कहा कि हम इस असेंबली से इस्तीफा दे रहे हैं, इसका फैसला हमने कर लिया है, हम यहाँ से जा रहे हैं। इस हवाले से बहुत सी तकारीर हुई, जिसमें शाह महमूद कुरैशी की तकरीर है, गालिबन असद उमर साहब की तकरीर है, फिर वो लोगों ने बाइकआउट किया, और जो डिप्टी स्पीकर थे, जो स्पीकर थे कासिम सूरी, उन्होंने सेशन की जो प्रिजाइडिंग है
اسے ایاز صادق صاحب کے حوالے کر دیا. انہوں نے کہا کہ ہم اس پوری سیشن, اس پولیٹیکل ایکسرسائز کو لیجیٹیمیٹ, بونافائڈ, اوریجنل تسلیم ہی نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک امپورٹڈ گارمنٹ ہے, امپورٹڈ ایکسرسائز ہے, یہ ایک بیرونی دباؤ پہ کی جا رہی ہے, اور ہم اس اسمبلی سے باہر جا رہے ہیں اور استعفے دے رہے ہیں. اب ایاز صادق صاحب کا یہ بہت امپورٹنٹ, اس لیے میں اس کو بار بار دہرا رہا ہوں کہ 2014 میں ایاز صادق صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہ لوگوں نے خود سے اپنی ول سے استعفے نہیں دیے, اس لیے میرے پاس آئیں گے تو میں ویریفائی کروں گا. اس کیس میں قاسم سوری صاحب اس لیے پیچھے بچ گئے, اس لیے انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا, اس لیے وہ اسمبلی چھوڑ کے نہیں گئے کہ قاسم سوری صاحب جو ہیں انہوں نے یہ ویریفائی کیا ہے ان دی کیپیسٹی آف دا اسپیکر کہ ان لوگوں نے استعفے دے دیے ہیں. اور مجھے یہ پتا چلا ہے کہ یہ استعفے جو ہیں یہ ویڈیو میں, یعنی ایک ان کی ویڈیو ریکارڈنگ کی گئی ہے. ہر ایم این اے پی ٹی آئی کے جب استعفیٰ دیا ہے تو اس کی ویڈیو ریکارڈنگ ہوئی ہے, اور وہ ویڈیو ریکارڈنگ ریکارڈ پہ ایگزسٹ کرتی ہے تاکہ پتہ چل سکے کہ ان سے کسی نے گن پوائنٹ پہ مار پیٹ کے زبردستی استعفے نہیں لیے. ہم یہ بھی جانتے ہیں, جو میں آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں, کہ جو بہت سے ممبران استعفے نہیں دینا چاہتے تھے, جن کی ایک سسٹم تھی, اور میں بڑا سپورٹو ہوں اس پوائنٹ آف ویو کا, استعفے نہیں دینے چاہیے تھے. میں نے اپنی ویڈیو میں سارا آپ کو ڈسکس کیا تھا کہ عمران خان کا ایز لیڈر آف دس تحریک انصاف طارق بن زیاد والا فیصلہ ہے کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق, عقل ہے محو تماشا لبے بام ابھی. اور وہ اس فلسفی پہ چل رہے ہیں جہاں طارق بن زیاد نے اندلوسیا کے اور اسپین کے ساحل پہ جب انہوں نے لینڈ کیا تھا اپنی چھوٹی سی فوج کے ساتھ, بہرحال فوج ضرور ان کے ساتھ تھی, اور انہوں نے اپنی کشتیاں جلا دی تھیں, اپنی فوج کو وہاں پہ کھڑے ہو کے کہا تھا کہ دیکھو کشتیاں جلا دی ہیں, اب واپس جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے. تو انہوں نے بوٹس برن کر دی تھیں, وہیں سے انگریزی زبان میں, انگریزی ادب کے اندر, لینگویج کے اندر برننگ دا بوٹس, برن یور بوٹس کی جو فریز, ٹرمینالوجی وہاں سے آئی. اب ایاز صادق صاحب ایک نیا اسپینر اس میں پھینک رہے ہیں کہ چونکہ یہ انہوں نے اپنے ہاتھ سے نہیں لکھے ریزگنیشن, چونکہ یہ ٹائپڈ کاغذ کے اوپر ہیں, اس لیے ہم نیشنل اسمبلی کے, انہوں نے باقاعدہ سیکریٹریٹ کو تھریٹن کیا ہے کہ آپ اس کو ایکسیپٹ نہ کریں. اور اب تک کی سچویشن یہ ہے کہ نیشنل اسمبلی کے سیکریٹریٹ نے اپنے ہی اسپیکر کے ڈپازٹڈ جو ریزگنیشنز ہیں تحریک انصاف کے, ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا ہے. اور یہ بھی انہوں نے تھریٹ لگائی ہے کہ اسپیکر کو جلدی سے جلدی فارغ کیا جائے 15 تاریخ کو, ورنہ, اور آج آلریڈی آپ دیکھ رہے ہیں کہ 13 تاریخ ہے, تو 2 ہی دن ہے, اور یہ جو ریزگنیشنز ہیں یہ ایکسیپٹ نہیں ہونے چاہیے. اب اس کا ایک وائڈر بیک گراؤنڈ ہے, وہ وائڈر بیک گراؤنڈ بڑا امپورٹنٹ ہے. یہاں تک تو میں نے آپ کو چیزیں ڈسکرائب کی. اب اس کا ایک انالیسس آ جاتا ہے. اس کا انالیسس یہ ہے کہ ون آف دی پرنسپل پیوٹل فنڈامنٹل ریزن جس کی وجہ سے عمران خان اس نیشنل اسمبلی سے نکلنا چاہتے ہیں, جس کی وجہ سے انہوں نے لیڈ کیا ایز اے لیڈر, انہوں نے اپنی پارٹی کو کنونس کیا ہے کہ ہمیں اس اسمبلی سے نکل جانا چاہیے. جب وہاں پہ ڈیبیٹ ہوئی کہ ہمیں نکلنا چاہیے یہ نہیں نکلنا چاہیے, تو مجھے ایک انسائڈر سے یہ پتا چلا ہے کہ وہاں عمران خان نے ان کو کہا ہے کہ جن لوگوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے, جنہوں نے ہمیں اسمبلی سے نکالا ہے, جنہوں نے ہماری حکومت ختم کی ہے, آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ آپ کو اسمبلی میں اپنی پالیٹکس رن کرنے دیں گے؟ کیونکہ آرگومنٹ تو یہ ہے کہ آپ اسمبلی کے اندر بیٹھ کے جو ہے پالیٹکس رن کریں. جس آرگومنٹ کو میں سپورٹ کرتا رہا ہوں, سپورٹ ابھی بھی کرتا ہوں, اس پہ مزید بھی میں بات کر سکتا ہوں کہ اسمبلی کے اندر پارلیمانی کمیٹی ہیں, وہاں ان کیمرہ بریفنگز ہونی ہیں, اسمبلی کے جو ایم این ایز ہوتے ہیں, کیونکہ میں آرگومنٹس بھی آپ کو بتا دوں کیا ہے جو دوسری سائڈ سے ہیں, کہ بھئی ایک ایم این اے کو پولیس آسانی سے گرفتار نہیں کر سکتی ہے. ایک ایم این اے جب دیہی علاقوں میں, دیہات میں, رورل ایریاز میں ہوتا ہے, وہ اپنے آسانی سے کراؤڈ اکٹھا کر لیتا ہے. ایک ایم این اے کے پاس فیڈرل لاجز کی ایکسیس ہے, اس کو پیٹرول کے پیسے ملتے ہیں, اور اکثر پی ٹی آئی کے ایم این ایز جو ہیں وہ بہت مالدار نہیں ہیں. پھر فیڈرل لاجز کی موجودگی میں, نیشنل اسمبلی کی موجودگی میں, ایم این ایز کو ایک فوکس ملتا ہے, ان کو ایک بنیادی ٹھکانہ ملتا ہے جہاں پر وہ اکٹھے ہو سکتے ہیں, صلح مشورہ کر سکتے ہیں. جب آپ ان کو اسلام آباد سے نکال دیتے ہیں, وہ پورے ملک میں پھیل جاتے ہیں, ڈسٹریبیوٹ ہو جاتے ہیں. ان کا ایک جگہ پہ اکٹھے ہونا, اس کی جو لاجسٹکس ہے اکٹھے ہونے کی, ٹریول کرنا, گاڑیوں میں آنا, اس کا ان کو پیٹرول چاہیے, تو ایک وینیو, ایک مقام ان کو نہیں ملتا ہے. اسی طرح سے آپ نیشنل اسمبلی میں ہوں تو آپ نیشنل اسمبلی میں کوئی ایسا, اب جیسے کہ یہ جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں یہ مسلسل یہ کہتی رہی کہ یہ ایک سلیکٹڈ پرائم منسٹر ہے, ہم اس کو نہیں مانتے. جب ان کی مرضی ہوتی تھی وہ نیشنل اسمبلی میں آتے تھے, جب ان کی مرضی نہیں ہوتی تھی وہ نہیں آتے تھے. وہ باہر کھڑے ہو کے پریس کانفرنسز اور پریس ٹاکس کرتے تھے, بریفنگ کرتے تھے, اس کا بائیک آؤٹ کرتے تھے. جتنی قانون سازی تھی اس کا انہوں نے بائیک آؤٹ کیا. وہ تو پھر جوائنٹ سیشن بلا کے تحریک انصاف نے اب سے چند ماہ پہلے اپنے 60 کے قریب جو لیجسلیٹو پیسز تھے, جو پیسز آف لیجسلیشن تھے, جو بلز تھے, ان کو پاس کروا کے ایکٹ میں شامل کیا, جس میں سے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا ایکٹ ہے, الیکٹرانک اور الیکشن کے حوالے سے ریفارمز ہیں. وہی ریفارمز جنہیں اب پی ڈی ایم کی جماعتیں ختم کرنا چاہتی ہیں. شہباز شریف صاحب کی حکومت کا جو مین ڈیفائننگ پرپز ہے وہ یہی ہے کہ اس لیجسلیشن کو ختم کرنا ہے. تو ابھی بھی جو کاؤنٹر آرگومنٹ ہے وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی
اسمبلیوں سے نہ نکلے جہاں اس کی لیگل اسٹرینتھ 155 ہے، منحرف اراکین 20 کو نکال دیں تو 135 لوگ اس کے پاس ہیں، تو اسمبلیوں سے نہ نکلیں، اسمبلیوں میں رہیں، جائے مرضی ہے تو اندر جائیں، مرضی ہے تو نہ جائیں، اور باہر کھڑے ہو کے کہتے رہیں کہ یہ ایک امپورٹنٹ گورنمنٹ ہے، ہم اس امپورٹنٹ گورنمنٹ کو ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ تو پوائنٹ آف پرنسپل جو اصول، پاکستان جیسے ملک میں اصول کو اتنا سیریسلی لینے کی ضرورت کیا ہے، جہاں پہ کبھی عدالتیں چاہیں تو آرٹیکل 95 ان کو بہت عزیز لگتا ہے اور آرٹیکل 69 اچھا نہیں لگتا، جب ان کو انٹرفیئر نہیں کرنا، 63A کے بارے میں اسٹرانگ ورڈکٹ نہیں دینا، اس کی ان کو ایکسپلین نہیں کرنا، تو پھر وہ کہتے ہیں کہ آرٹیکل 69 جو ہے وہ ہمیں اجازت نہیں دیتا کہ ہم پارلیمنٹری پروسیجر جو ہے اس کے اندر انٹرپریٹ کریں یا اس کی وضاحت کریں، آئین جو ہے اس میں جو لکھا ہے وہی بلیک اینڈ وائٹ ہے۔ جب انہوں نے انٹرفیئر کرنا ہے پارلیمنٹری پروسیس میں تو آرٹیکل 69 کی کوئی اہمیت نہیں رہتی ہے، اور جب وہ انٹرفیئر کرتے ہیں تو پھر آرٹیکل 5 کے تحت جو اگر اسپیکر نے فیصلہ اٹھایا ہے اس کو بھی وہ انٹرپریٹ کرنے کی ضرورت نہیں کرتے۔ ویسے پاکستان کے عوام مر جائیں، ٹریڈ یونینز کے اوپر فائرنگ ہو جائیں، ان کو کتنا ہی مسئلہ کیوں نہ ہو، دہشت گردی کے کتنے واقعات کیوں ہوں، تو کوئی عدالت جو ہے وہ کبھی رات کے 12 بجے نہیں کھلتی، لیکن اگر آپ نے ایک حکومت کو نکالنا ہے، اس کے راستے اس کے ہاتھ کاٹنے ہیں، تو آپ رات کے 12 بجے بھی جو ہے سنڈے کے دن بھی آپ کورٹس کھل سکتی ہیں، وہ رات کے 12 بجے بھی کورٹس کھل سکتی ہیں۔ پھر پریزن وینز بھی بھیجی جا سکتی ہیں نیشنل اسمبلی میں۔ ایک طرف پارلیمنٹری سوورینٹی اتنی ہے کہ عدالتیں عدالت کے پروسیس میں جو ہے وہ انٹرفیئر نہیں کر سکتی ہیں، پارلیمنٹ کے پروسیس میں انٹرفیئر نہیں کر سکتی ہیں، بیکاز عدالتیں یہ سمجھتی ہیں کہ ٹرائیکاٹمی آف پاور کا پرنسپل بڑا امپورٹنٹ ہے۔ لیکن اگر آپ نے ایک حکومت کو پریشر میں ڈال کے، خوف میں ڈال کے نکالنا ہے، تو پھر پارلیمنٹ کی بلڈنگ کے باہر پریزن وینز بھی بھیجی جا سکتی ہیں، پولیس بھی بھیجی جا سکتی ہے، یہ تھریٹ دینے کے لیے کہ اسپیکر یا ڈپٹی اسپیکر یا ممبر نان اسمبلی جو ہیں ان کو گرفتار کر کے جو ہے عدالت کے سامنے لایا جا سکتا ہے۔ یہ حقیقت ہے، یہ ایک سیڈ تلخ حقیقت ہے۔ انڈر دیٹ ریالٹی آف دس انفارچونیٹ کنٹری، یہ کہنا عمران خان صاحب کا کہ پوائنٹ آف پرنسپل میں ہمیں اسمبلی کو چھوڑ دینا چاہیے، it doesn't make much sense, at least not to my mind. However, I also see the ground reality کہ ایاز صادق صاحب جس شرارت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، اگر ایاز صادق صاحب جو ہیں وہ اور ان کی پارٹی پی ٹی آئی کے ریزگنیشنز کو ایکسیپٹ نہیں کروانا چاہ رہی، اس کے راستے میں اسپینر تھرو کر رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اگلا بھی تو پلان پھر ایاز صادق صاحب کی پارٹی نے تیار کر رکھا ہے، اور وہ پلان ہے فارورڈ بلاکس کریٹ کرنے کا۔ چونکہ پی ایم ایل این کے پاس، شہباز شریف صاحب کی اپنی پارٹی کے پاس تو صرف 84 لوگ ہیں، باقی ان کے پاس 56 لوگ پیپلز پارٹی کے ہیں، پھر ان کے پاس پھر بھی 32 لوگوں کی کمی ہے صرف 172 کے میجک فگر کے لیے۔ وہ تو محسن داوڑ کے اوپر، علی وزیر کے اوپر اور ایم کیو ایم کے اوپر اور بی این پی کے اوپر بہت ڈیسپریٹلی ڈپینڈنٹ ہیں، اور اسی لیے جو فارورڈ بلاک کریٹ کرنے کا افواہ کہہ لیں یا جو پلان ہے وہ بڑا ریئل ہمیں یہاں پہ لگنے لگ گیا۔ ایاز صادق صاحب کی اس پریس ٹاک کے بعد یہ بات بڑی کلیئر ہو جانی چاہیے کہ بیسک پلان پی ڈی ایم کا یہ ہے کہ زور لگا کے، کیرٹ اینڈ سٹک اس کو کہہ لیں بہت ہی پولائٹ طریقے سے، دھونس سے یا رشوت دے کے یا کسی طریقے سے پی ٹی آئی کے اندر جہاں 20 منحرف اراکین ہیں وہاں 20-25 کا ایک اور گروپ کریٹ کیا جائے، فارورڈ بلاک کریٹ کیا جائے، اور یوں اگر تحریک انصاف اسمبلی کے اندر رہتی ہے تو ایک واضح جو تلوار اس کے سر پہ لٹک رہی ہے وہ یہ کہ وہی طاقتیں جنہوں نے اب تک کی تمام صورتحال کو پیدا کیا ہے، وہی طاقتیں بروئے کار لائی جائیں اور اسمبلی کے اندر تحریک انصاف کے ٹکڑے کیے جائیں، اور وہ جو ٹکڑے ہیں چونکہ پاکستان کی تاریخ میں جو فارورڈ بلاکس ہیں ان کا راستہ روکنے کے لیے کوئی آئین نہیں ہے، کوئی قانون نہیں ہے، کوئی لا نہیں ہے، اور اگر ہو بھی تو کیا فرق پڑتا ہے اس ملک میں؟ مطلب پلیز پلیز آئی مین forgive me for saying this، مجھے معاف کر دیں، فقیہ مصلحت بی کے منہ سے وہ کیا کہتے ہیں اس کو کہ فقیہ مصلحت بی سے وہ رندہ بادہ خار اچھا نکل جاتی ہے جس کے منہ سے سچی بات مستی میں، فقیہ مصلحت بی سے وہ رندہ بادہ خار اچھا نکل جاتی ہے جس کے منہ سے سچی بات مستی میں۔ کون سا قانون، کون سا آئین اس ملک کی جتنی ہم نے تاریخ دیکھی ہے گزشتہ 6 ہفتے سے جو کچھ ہم نے ہوا، آرٹیکل 63 کے حوالے سے، آرٹیکل 69 کے حوالے سے، آرٹیکل 5 آف دی کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے، 95 کے حوالے سے، یہاں تو جب چاہیں آپ، جہاں پہ طاقت کا زور ہے، جو خواہش ہے، جو ڈیزائر ہے، وہی انٹرپریٹیشن ہوتی ہے قانون کی۔ آپ 2 بڑے بڑے کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ کو بلا لیں، اور ہر کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ کو کروڑوں روپے کی فیس ملتی ہے پولیٹیکل پارٹی سے، جو سیاسی جماعت اس وقت اس کے ساتھ ہے، جو سیاسی جماعت کی منشا ہے، وہی سیریس شکل بنا کے، انتہائی سیریس شکل بنا کے یہ قانونی ماہر جو ہیں وہ آپ کو ڈفرینٹ انٹرپریٹیشن دے دیں گے اسی کا ان کی۔ اور اگر آپ ان کی ہسٹری نکالیں گے، چونکہ ہمارے یہاں ریکارڈ رکھا نہیں جاتا، تو آپ دیکھیں گے گزشتہ 20 سال میں انہوں نے اسی قانون کی جو شک ہے، جو قانون کی انٹرپریٹیشن ہے آئین کی، مختلف کی ہوگی۔ جب فیس مختلف تھی
जिस ज़माने में जो 1 डेढ़ साल एक पार्टी के साथ थे, तो उस तरह की इंटरप्रिटेशन दे दी, अगले 2 साल किसी और पार्टी के साथ थे, अवाम भूल जाती है, कोई रिकॉर्ड रखा नहीं जाता। यहाँ टेलीविज़न चैनल्स ने खुद भी अपनी वीडियोज़ का रिकॉर्ड नहीं रखा हुआ, तो किसी को याद ही नहीं रहता कि पहले इतने बड़े कानूनदान ने 2014 में क्या इंटरप्रिटेशन की थी इसी आइन की, या 2016 में क्या की थी, अब 2022 में क्या कर रहा है। तो प्लीज़ फॉरगिव अस फॉर बेसिकली सेइंग दिस। तो ये यहाँ पर एक प्लान लगता है कि अगर असेंबलियों के अंदर तहरीक इंसाफ रहती है, तो उसके हिस्से बखरे कर देंगे। अगर असेंबलियों से बाहर निकलता है, उसके ऊपर हम आ जाते हैं। और मोर और लेस तो वहाँ पे फिर ज़ाहिर एक डिफरेंट स्ट्रेटजी है कि वहाँ पे क्या होगा, उसके भी में हम आ जाते हैं। अब इसको काउंटर किया जो है फवाद चौधरी साहब ने इस प्रेस टॉक के बाद, उन्होंने एक बड़ी धांसू किस्म की प्रेस टॉक की जिसमें हमाद अज़हर और फवाद चौधरी जो हैं वो इकट्ठे बैठे हुए थे, और वहाँ फवाद चौधरी ने कहा कि अगर असेंबलियों में हम रह भी जाएँ, अगर इस्तीफ़े एक्सेप्ट ना भी हों, पहले तो अयाज सादिक साहब कुछ होते नहीं, उनका कोई रोल नहीं है कि वो तहरीक इंसाफ के इस्तीफ़ों को एक्सेप्ट ना करें। लेकिन अगर इस्तीफ़े भी आप लटका के हमारे रख लेते हैं, तो इससे ये पॉलिटिकल क्राइसिस जो है ये ख़त्म नहीं होगा, और ये पॉलिटिकल क्राइसिस सिर्फ ख़त्म होगा इन जब आप एक इस कौम को, इस मुल्क को, जिस लेवल पे हम आ चुके हैं, जितनी यहाँ अब इस वक्त एक सियासी पोजीशंस डिफाइन हो चुकी हैं, पोलराइजेशन हो चुकी है, यहाँ पर इस कौम को, इस मुल्क को एक अर्ली इलेक्शन चाहिए। अब ताहम अब थोड़े से प्रैक्टिकल पॉइंट्स अब देख लें। तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली और स्ट्रेटजी इमरान खान की तो ये है कि जब हम 130 लोग, क्योंकि 130 ही लग रहा है उनके हाथ में हैं इस्तीफे, 130 लोग जब नेशनल असेंबली से रिजाइन करते हैं और किसी सब्सिक्वेंट स्टेज के ऊपर पंजाब से और खैबर पख्तूनख्वा से भी रेजिग्नेशन हो सकते हैं, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर भी ज़ाहिर है वहाँ से भी रेजिग्नेशन लिए जा सकते हैं। ये और बात है कि अभी इस वक्त की हिकमत अमली, इस वक्त की जो स्ट्रैटेजी है, इस वक्त की जो थिंकिंग है, उसमें कि ये वो कार्ड्स हैं जिन्हें आपने होल्ड करना है, जो कोई भी सियासी जमात अपने सारे कार्ड एक वक्त में इस्तेमाल नहीं करती। लेकिन अगर आप सिर्फ नेशनल असेंबली से रिजाइन करते हैं, तो फिर दो ऑप्शंस हैं। तहरीक इंसाफ ये चाहेगी कि एक जनरल इलेक्शन की तरफ वो चले जाएं, या एटलीस्ट कम अज कम अगर ये सारे 130 हलकों के इलेक्शन हो तो एक दिन में हो। शहबाज शरीफ साहब की और जो ताकतें उनके साथ खड़ी हैं उनका, और जो इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान है उनका, उनकी पोजीशन ये होगी, उनकी स्ट्रेटजी काउंटर ये होगी कि एक दिन में पहले तो यह कि जनरल इलेक्शन नहीं करवाने, बाई इलेक्शंस करवाने। अब बाई इलेक्शन अगर करवाने हैं तो वो कोशिश करेंगे, बहाने एक्सक्यूज कर लेंगे। फिर जैसे मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान के आइन और कानून की कोई भी डेफिनेशन किसी भी वक्त दी जा सकती है, इसमें कोई शर्म नहीं है, कोई हया नहीं है, इसमें कोई परेशानी की जरूरत ही नहीं है। हर आइन की शिक जो है ये उसी तरह से है जिस तरह अल्लाह का जो कलाम है, जो कुरान करीम है, उसको जब एक पढ़ी लिखी औरत पढ़ती है, उसको एक पढ़ी लिखी एक एडवांस कॉन्शियसनेस की औरत, मुसलमान औरत जो है वो उसको पढ़ती है, उसे कुरान में औरतों के लिए तमाम किस्म की फैसिलिटीज नजर आती हैं। उसमें औरत की अजमत नजर आती है, औरत की इज्जत नजर आती है, औरत उसको काम करते नजर आती है। उसको नजर आता है कि अल्लाह ने और अल्लाह के रसूल ने औरत को हर किस्म की आज़ादी दी है, हर किस्म की इज्जत दी है। उसे जब एक कंसर्वेटिव, अल्ट्रा कंसर्वेटिव कहीं अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बॉर्डर के दरमियान उसको पढ़ता है, उसको नजर आता है कि औरत को बिल्कुल बंद करके, एक आप कॉक, शटल कॉक बुरके के अंदर बंद करके, बल्कि जंजीरें पहना के घर के अंदर रखें, उसको घर से ही बाहर ना निकलने दें, उसको सिर्फ किचन में दें ताकि वो अपने आदमी, अपने खावंद की और अपने बाप की और अपने भाई की खिदमत करती चली जाए। तो कुरान की जहाँ इतनी, कुरान करीम की माशाल्लाह जब जहन डिफरेंट हो, उसकी इतनी मुख्तलिफ तशरीहें और इंटरप्रिटेशन हो सकती हैं। लेवल ऑफ एजुकेशन पर डिपेंड करता है, या आपके वर्ल्ड व्यू के ऊपर डिपेंड करता है। इसी तरह पाकिस्तान का आइन बेचारा जो है रजिया गुंडों में फंस गई वाली सूरत हाल है पाकिस्तान के आइन की, पाकिस्तान के कानून की, कि उसमें से जो भी आपने मतलब निकालना है, जो भी तशरीह निकालनी है, जिसका जोर चल जाएगा, जिसके हाथ में ताकत है, जिसके हाथ में डंडा है, जिसके हाथ में कुछ और है, तलवार है, वही उसकी डेफिनेशन जो है वो आईने पाकिस्तान की कानून की हासिल कर सकता है। तो यहाँ ये बेसिक इशू है कि तहरीक इंसाफ रजिया गुंडों में फंस गई वाली सूरत हाल है। असेंबली में रहते हैं तो हिस्से कर दिए जाएंगे, असेंबली से बाहर निकलते हैं तो भी बड़ी ताकत चाहिए कि आप इलेक्शन जो है वो हासिल कर सकें। जो मेरा इंटेलेक्चुअल इस्तेलाह है कि इलेक्शन ही चाहिए इस मुल्क को, लेकिन अभी भी ऐसी ताकतवर लोग हैं या सियासी ताकतें हैं जो ज़ाहिर है यहाँ फड्डा करना चाहते हैं, वो इलेक्शन नहीं देना चाहते। बहरहाल तहरीक इंसाफ का जो मुझे समझ आई है कि उनका प्रिंसिपल स्टैंड पॉइंट ये है कि हम ये छोटे छोटे बाई इलेक्शन एक एक दो दो चार चार करके नहीं होने देंगे, हमें जनरल इलेक्शन चाहिए। अगर ये बाई इलेक्शन करवाने की कोशिश करेंगे इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, तो फिर हम उसके रास्ते, हम उसको नहीं होने देंगे, हम उसका रास्ता रोकेंगे। ये वो पॉइंट है जहां पाकिस्तान के अंदर वॉयलेंस हो सकती है, बिकॉज जो सिटिंग गवर्नमेंट है वो वहां पुलिस इस्तेमाल करेगी, वो रेंजर्स इस्तेमाल करने की कोशिश करेगी, वो अदालतों को इस्तेमाल करेगी, वो हर किस्म की एक बहुत ही खतरनाक किस्म की सियासत जो है वो पाकिस्तान में शुरू हो सकती है। और मुझे उम्मीद है कि सैनिटी विल प्रिवेल, मुझे उम्मीद है कि सोबर काउंसिल विल प्रिवेल, और इस मुल्क को जल्दी से जल्दी इलेक्शन की तरफ ले जाने की कोशिश की जाएगी। इस मौजूदा पॉलिटिकल क्राइसिस का इसके अलावा कोई हल नहीं है, बाकी तमाम चीज जो है वो एक फिक्शन है।
اور اسی میں تو کامنٹ کر دوں کہ آپ نے دیکھا کہ 2+2 منسٹریل ٹاک کے بعد ہندوستان نے اور امریکہ نے، اور یہ ظاہر ہے امریکہ سے زیادہ ہندوستان کی خواہش ہے، واشنگٹن میں کھڑے ہو کے یہ اسٹیٹمنٹ جوائنٹ دلوائی گئی کہ پاکستان کو 26/11 ممبئی کی دہشت گردی ہے، اس کے جو لوگ ہیں ان کو، مجرموں کو کیف و کردار تک بالکل لاجیکل طریقے سے پہنچانے کی ضرورت ہے. یہ اسٹیٹمنٹ اس کے باوجود دی گئی کہ باوجود اس کے کہ حافظ سعید اور باقی لوگوں کو کس طرح کی سزائیں دی گئی ہیں، اس کے بارے میں بھی میری بڑی ریزرویشنز اور میرے بڑے تحفظ ہیں، بیکاز وہ کیسز کبھی اس طرح سے پروو شاید نہیں ہوئے جس طرح کی سزائیں دی گئی ہیں. اس کی بڑی ڈیفیکلٹ اور ٹربل قسم کی ہسٹری ہے، اس میں بڑی کنٹروورسی ہے. لیکن یہ دیکھا آپ نے کہ امریکہ سے کھڑے ہو کے جو جوائنٹ اسٹیٹمنٹ ہے انڈیا نے ایک ایسے موقع پہ دلوائی. اس سے پہلے وہ جو ہائپرسونک مسل جو حادثاتی طور پر پاکستان میں گر گیا تھا، دونوں چیزوں کو اکٹھا کریں تو آپ کو یہ سمجھ آتا ہے کہ انڈیا کی اسٹیبلشمنٹ کی اس وقت تھنکنگ یہ ہے کہ پاکستان اس وقت ایک پولیٹیکل ٹرموئل میں ہے. پاکستان کی سیاست اب ایک غیر یقینی صورتحال میں ہے. پاکستان میں کوئی واضح لیڈرشپ نہیں ہے. پاکستان میں اس وقت کوئی پاپولر پولیٹیکل پبلک مینڈیٹ نہیں ہے. پاکستان میں اب کوئی ایسی حکومت نہیں ہے جس کے پیچھے پاکستان کے 22 کروڑ لوگوں کا کنسنسس ہو، کم از کم آدھی آبادی جو ہے وہاں پہ کھڑی ہو. چونکہ پاکستان میں کلیئرٹی آف لیڈرشپ نہیں ہے اور انتظامی ڈھانچے یا کمزور حکومتیں یا ایک ایسا پرائم منسٹر جس بیچارے کو ہر 15 دن کے بعد اپنے سیکرٹری سے پوچھنا پڑے کہ یار میری ضمانت کا بندوبست کر لیا ہے، یا وہ کہیں جا کے مانگ کر رہا ہو یا ریکویسٹ کر رہا ہو کہ میرے کیسز جو ہیں وہ ختم کرائیں، جس کا پورے خاندان کے اوپر کیسز چل رہے ہوں اور وہ خاصے کریڈیبل کیسز ہوں. وہ پرائم منسٹر اور وہ اسمبلی اور وہ گورنمنٹ وہ لیڈرشپ نہیں دے سکتی جو لیڈرشپ پاکستان کے پاس بالا کوٹ کے اسٹرائک کے وقت تھی، جب ہندوستان نے اسٹریٹجک ریسیٹ کرنے کی کوشش کی یہاں پر ایک جواز کریٹ کر کے، اور ایبٹ آباد کے قریب انہوں نے مسل اسٹرائکس کی، اسپائس بامبس پھینکے، اور پاکستان نے اگلے دن روز روشن میں سورج کے نیچے کھڑے ہو کے ہندوستان کو چیلنج کیا اور مقبوضہ جموں و کشمیر میں 6 پوائنٹس کو آئیڈینٹیفائی کر کے اپنا ویپنز وہاں پہ ڈراپ کیے، اپنا اسلحہ وہاں پہ ڈراپ کیا، اور نتیجے میں 2 ہندوستان کے جہاز، ایک مگ اور ایک SU-30 جو ہے وہ بھی گر گئے. وہ جو ریزالو تھا وہ صرف اس لیے تھا کہ وہ ریزالو ٹیکنیکل نہیں تھا، وہ ریزالو میکینیکل نہیں تھا، وہ ریزالو صرف ٹیکنیکل کیپیسٹی کا ریزالو نہیں تھا، وہ بنیادی طور پہ ایک پولیٹیکل ریزالو تھا. وہ اسی لیے تھا کہ اس وقت ایک بڑی اسٹرانگ کیبنٹ تھی، ایک بڑا اسٹرانگ پاپولرلی الیکٹڈ ڈٹرمنڈ پرائم منسٹر تھا جو پاکستان کی سیلف ریسپیکٹ اور پاکستان کی اسٹریٹجک جو پوزیشن ہے اس کے ساتھ کھڑا ہوا تھا. اور یہ میں نے ایک سے زیادہ بہت ہی اچھے بندے سے، کریڈیبل بندے سے میں نے پوچھا جو اس میٹنگ روم میں موجود تھے کہ کیا اس وقت اگر عمران خان کی جگہ نواز شریف صاحب پرائم منسٹر ہوتے تو کیا اتنا ڈٹرمنڈ ریزالو آ سکتا تھا؟ اور آنسر بہت سوچ کے دیا گیا، not, it was perhaps not possible. یہ چیز شاید نہیں ہو سکتی تھی. تو ابھی جب آپ ہائپرسونک مسل کا حادثہ دیکھتے ہیں جو ایکسیڈنٹلی طور پہ پاکستان میں آ کے گر گیا، یا ابھی آپ 2+2 کے اوپر یہ جو دیکھتے ہیں تو آپ کو کلیئرلی سمجھ آتا ہے کہ انڈین اسٹیبلشمنٹ کی اس سٹیج پہ کیا کیلکولیشنز ہیں. یہ بات ہوگی. اب پاکستان کے اس وقت کے نو منتخب جو پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف صاحب، انہوں نے بڑا مصروف دن گزارا کراچی کے اندر. شہباز شریف صاحب ہم سب جانتے ہیں ایک بہت اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں. انہوں نے کراچی کی ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے، وہاں کے جو لاجسٹک مسائل ہیں، وہاں کی جو انرجی ایشوز ہیں، اس کے حوالے سے انہوں نے بہت سی سجیشنز دیں. وہ مزار قائد پہ گئے جہاں انہوں نے جو کتاب ہوتی ہے وہاں پہ جو ریکارڈ بک ہوتی ہے، جو میسج بک ہوتی ہے، اس میں انہوں نے اپنا بہت لمبا میسج اپنے ہاتھ سے تحریر کیا، جس کے انہوں نیچے پہلے وہ خادم اعلیٰ لکھا کرتے تھے جب پنجاب کے چیف منسٹر تھے. اب شہباز شریف صاحب نے اس کے نیچے لکھا خادم پاکستان. اور وہ پہلی دفعہ ہے کہ پاکستان کا پرائم منسٹر کراچی گیا اور اس کو چیف منسٹر سندھ جو ہیں انہوں نے اس کو بہت اچھا ریسیو کیا. مراد علی شاہ صاحب نے، وہاں MQM بھی موجود تھی، اور شہباز شریف صاحب نے وہاں MQM کی پارٹی کے ساتھ بھی بڑی طویل ملاقات کی اور بڑی انہوں نے ان کو کنونس کرنے کی کوشش کی کہ آپ ان کی کیبنٹ میں، پرائم منسٹر شہباز شریف کی کیبنٹ میں MQM کو آنا چاہیے. اب صورتحال یہ ہے کہ نہ ابھی تک MQM نے مائنڈ بنایا ہے اس کیبنٹ میں آنے کا، نہ PPP نے مائنڈ بنایا ہے کیبنٹ میں آنے کا، یا وہ کوئی ایسی چیزیں مانگ رہے ہیں کیبنٹ میں جو اس پہ نیگوسیشن ہو رہی ہے. لیکن اپیرنٹلی ابھی تک MQM اس کیبنٹ کا حصہ نہیں بن سکی. جب شہباز شریف صاحب کا الیکشن ہوا 174 ووٹس کے ساتھ، جو ظاہر ہے اس میں MQM کے 7 ووٹ شامل تھے، تو اس وقت بھی MQM کی ایک اسٹیٹمنٹ جو تھی، پریس اسٹیٹمنٹ سامنے آئی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ MQM کے ساتھ جو ایگریمنٹ کیا گیا اس کو ڈیولی پراپر طریقے سے اس کو ایکنالج نہیں کیا گیا، اس کا شکریہ ادا نہیں کیا گیا. شہباز شریف صاحب کی کراچی کی وزٹ کی پرنسپل اہمیت یہ تھی کہ وہ ظاہر ہے کہ MQM کو اپنے ساتھ رکھنا چاہتے ہیں، بیکاز 174 ووٹ ان کو ملے ہیں. منحرف اراکین کو یوز نہیں کرنا چاہتے تھی PMLN.
पीडीएम, तो उसमें एमक्यूएम के जो 7 वोट हैं वो, और जो बीएनपी के 4 वोट हैं, ये 11 वोट तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये जमात कोई भी उनसे खिसक जाती है, नाराज़ हो जाती है, तो शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत भी जा सकती है और ये असेंबली भी टूट सकती है और फिर दोबारा से जनरल इलेक्शन की तरफ जो है वो रास्ता जा सकता है। यही वो सिग्निफिकेंस है कि तहरीक इंसाफ को शायद असेंबलियों में रहना चाहिए। ये एक ऐसी सिचुएशन है जिस पे कोई क्लियर नहीं है इस वक़्त, मैं भी क्लियर नहीं हूँ, आप लोग भी इसका कोई क्लियर फैसला नहीं कर सकते। बहरहाल शहबाज शरीफ साहब को पता है कि एमक्यूएम की क्या अहमियत है। पीपल्स पार्टी फॉर सम रीज़न पीएमएलएन से ज़्यादा चाहती है कि हुकूमत चले, 3-4 महीने में चले, ज़्यादा ही चले। पीएमएलएन के अंदर तो हमें बार-बार ये पता चल रहा है कि एक बड़ा पुरएहतमाद सेकंड टियर कैडर है, जो नहीं चाहता कि हुकूमत बहुत देर तक चले। वो चाहते हैं कि हमें इलेक्शन में जाना चाहिए। वो ये जो किंग्स पार्टी का टाइटल लग गया है ना इस पूरे सेटअप के ऊपर, पीएमएलएन किंग्स पार्टी नहीं बनना चाहती। एक क्विक आपको बता दूँ, तो बात खत्म करते हैं कि किंग्स पार्टी क्या चीज़ है। किंग्स पार्टी वो टर्म है जो बरतानवी तारीख में उस वक़्त से आ रही है जब 15वीं, 16वीं, 17वीं और 18वीं सदी तक बरतानिया में पार्लियामेंट शेप हो रही थी। खास करके 15वीं और 16वीं सदी में पार्लियामेंट बुनियादी तौर पर जो बादशाह होता था, जो किंग था इंग्लैंड का, उसकी पावर की एक्सटेंशन थी। और पार्लियामेंट इसलिए मारज़ वजूद में लाई गई थी कि किंग को जो टैक्सेशन के बिल्स होते हैं, जो मेयर होते हैं गवर्नेंस के हवाले से, उनके वाइडर असेंट के लिए जो नोबिलिटी है उसको पार्लियामेंट में बिठाया गया था। उस वक़्त पार्लियामेंट में, बरतानवी पार्लियामेंट में पॉलिटिकल पार्टीज़ नहीं होती थी, फैक्शंस होते थे। फिर 2 पावरफुल फैक्शंस जो हैं वो 16वीं सदी में डिफाइन हो गए, खड़े हो गए। एक विग्स थे, एक टोरीज थे। उनका फ़र्क ये था बुनियादी तौर पर कि विग्स ये समझते थे कि बादशाह को ऑटोमैटिकली तौर पे बादशाह के मर जाने के बाद हेरिडिटरी सक्सेशन राइट हासिल नहीं है और कोई भी और उसके खानदान से, किसी और खानदान से, इम्पोर्टेंट नोबिलिटी से बादशाह बन सकता है। जबकि टोरी जो कंज़र्वेटिव थे, जिसने बाद में कंज़र्वेटिव पार्टी की शक्ल इख्तियार की है, टोरी ये समझते थे कि बादशाह के मरने के बाद जो उसका बेटा है, उसको हेरिडिटरी राइट हासिल है। उस ज़माने में जो किंग्स पार्टी, तो टोरीज़ बुनियादी तौर पे किंग्स पार्टी थे, कि कोई भी फैक्शन किंग पार्टी हो सकता था। जो बादशाह के साथ फैक्शन खड़ा होता था पार्लियामेंट का, उसको किंग्स पार्टी कहते थे। अब पाकिस्तान में ये इल्ज़ाम हर पार्टी पे लगा है। सबसे ज़्यादा पीएमएलक्यू पे लगा है गुज़िश्ता 20 साल की हिस्ट्री में, लेकिन उससे पहले ये इल्ज़ाम पीएमएलएन पे भी था। ये चौधरीज़ पे तो हमेशा ही रहा है कि ये किंग्स पार्टी हैं, और ये इल्ज़ाम पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी ने 2013 के बाद पीटीआई पे भी लगाया कि ये किंग्स पार्टी है, और इससे पहले 2008 और 2013 में पीपल्स पार्टी के खिलाफ पीएमएलएन और नवाज शरीफ साहब ने किंग्स पार्टी का रोल प्ले किया था। इस स्टेज पे पीएमएलएन की लीडरशिप बड़ी क्लियर है कि हमें किंग्स पार्टी के इस पोजीशन में बहुत देर तक नहीं बैठना है। अब हो जाए जरा पेशावर का जलसा, उसके फिर इम्पैक्ट को भी हम स्टडी कर लेते हैं।